मुसाफिरों को जदीद सफरी सहूलियात की फराहमी का मिशन सोहराबकोट बस टर्मिनल में सहूलियात बढ़ाने का फैसला। बस टर्मिनल के इंतजार को एयर कंडीशन बनाया जाएगा। पीने के साफ पानी की फराहमी डिजिटल इंफॉर्मेशन बोर्ड नस्ब करने का भी फैसला। कमिश्नर कराची का बस टर्मिनल का दौरा, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट और DIG ट्रैफिक भी हमरा थे। हसन नकवी ने टर्मिनल पर सहूलियात का जायजा लिया। मुसाफिरों को बेहतर सहूलियात फराहम करने की हिदायत। मलीर एक्सप्रेस वे को हाईवे से मिलाया जाएगा। वफाक और सिंध में नया इंटरचेंज बनाने पर इत्तफाक। वज़ीर आला सिंध से वफाकी वज़ीर अलीम खान की मुलाकात। मुराद अली शाह का लियारी एक्सप्रेस वे को सिंध हुकूमत के हवाले करने का मुतालबा। NH से सड़कों की मरम्मत का बजट बढ़ाने का भी मुतालबा। वफाकी वज़ीर मवासलात की हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। बेरोजगारों के ख्वाब चकनाचूर। सिंध हुकूमत ने फौतगी कोटे पर मुलाजमीन की भर्तियों पर पाबंदी लगा दी। पाबंदी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तहत लगाई गई। सिंध हुकूमत ने 8 अक्टूबर 2024 को जारी करदा हुक्मनामा वापस ले लिया। महकमा कानून ने तमाम महकमों को और इदारों को खत इरसाल कर दिया। हारी कार्ड में बड़े इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया कि आपका हारी कार्ड 1 विंडो ऑपरेशन है। आपके जिस हारी के पास होगा वो हारी कार्ड, वो ना कि सिर्फ आपके जो आपको उस पर लोन मिलेगा 50,000 पर एकड़, 2 लाख तक आपको लोन, सॉफ्ट लोन्स मिल सकते हैं। हारी कार्ड पर किसानों को तमाम सब्सिडीज मिलेंगी। सिंध हुकूमत की हारी कार्ड से तमाम किसानों को फायदा होगा। सिंध में ज़राई अजनास के 14 नए इक़साम मुतारिफ कराएं और सूबे में 46 ज़राई तहकीकाती इदारे काम कर रहे हैं। सूबाई वजीर मोहम्मद बख्श महर का सिंध असम्बली में इजहार ख्याल। शाम सुंदर का चावल की बरामद में सहूलियात बढ़ाने का मुतालबा। ऐवान से मंजूर ऑडिट रिपोर्ट्स पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को भेज दी गई। PPHI कराची में बारिशों की हंगामी सूरत हाल पर रिपोर्ट पेश। लियारी एक्सप्रेस वे और यूनियन काउंसिल्स पर ऑडिट रिपोर्ट भी मंजूर। A special audit report on Liari Expressway resettlement project Karachi for the period of 2002-03 to 18-19 audit year 2020-21. Fourth, performance audit report on Union Council Union Committee in Karachi. अपोजिशन लीडर गवर्नमेंट इंश्योरेंस कमेटी के क़याम से लाइल्म निकले। वज़ीर दाखिला ज़ियाउल अंजार ने अली खुर्शीदी को बताया कमेटी बन चुकी है, अब इसके मेंबर हैं। फयाज भट्ट की कराची से सखत ट्रेन चलाने की तहरीक इल्तवा मुस्तरद। आगा सराज दुरानी बोले रेलवे वफाकी मसला है, इसलिए तहरीक इल्तवा नहीं बनती। ताहाल हल्फ न उठाने वाले अरकान की रुकनीत खत्म करने का मुतालबा। रेलवे इज अ फेडरल इशू। हम ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हैं कि अगर वो रेजोल्यूशन मूव करें, हम उसको सपोर्ट करके पास ऑन करें। बाय एडजर्नमेंट मोशन सिंध गवर्नमेंट के साथ बनती नहीं है। इट डजंट कम विद द सिंध गवर्नमेंट। सिंध गवर्नमेंट का वास्ता ही नहीं है रेलवे से। रुकन कौमी असम्बली राना इंसार के साहबजादे शाहजेब नकवी की रस्म सोइम, कुरान खानी, मरहूम की मग़फ़िरत और बुलंद दर्जात की दुआएं। चेयरमैन MQM खालिद मकबूल सदीकी, मुस्तफ़ा कमाल, अनीस खान खान की शिरकत। सेनेटर फैसल सब्जवारी, रहमानान लीग नहाल हाशमी की भी आमद। अरकान असम्बली शारिक कमाल, शारिक जमाल, इफ्तिखार अहमद, मोइद अनवर की शिरकत। कैफल वरी, फुरकान अतीब, कमाल अहमद, अब्दुल बासित भी शरीक हुए। रुकन कौमी असम्बली फरहान चिश्ती, मुआज महबूब की भी शिरकत। साबिक सूबाई वजीर अब्दुल हसीब ने दुआ करवाई। वज़ीर तालीम सिंध का तालीम की बेहतरी के लिए अहसन इकदाम। सिंध की तारीख में पहली बार सरकारी और निजी स्कूलों में स्पेलिंग बी मुकाबले। एडिशनल डायरेक्टर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध रफिया जावेद के मुताबिक सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले रीजन में ग्रैंड फिनाले मुनक़िद किया जाएगा। मुकाबलों से बच्चों की तालीमी सरगर्मियों में इजाफा होगा। मुकाबले 28 अक्टूबर तक जारी रहेंगे। मफरूज़ करार दिए गए असातिज़ा की दोबारा स्क्रूटनी का फैसला। 1370 असातिज़ा की स्क्रूटनी की जाएगी। एडिशनल सेक्रेटरी स्कूल तालीम ने जांच पड़ताल शुरू कर दी। 30 अजला की मॉनिटरिंग और जिला तालीमी अफसरान से रिकॉर्ड तलब। स्क्रूटनी के बाद रिपोर्ट सेक्रेटरी स्कूल तालीम को पेश की जाएगी।
کاروبار کی رجسٹریشن کرا لیں ورنہ بجلی کنیکشن کاٹ دیا جائے گا. غیر رجسٹرڈ کاروبار کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ. ایف بی آر نے ڈنڈا اٹھا لیا. سیلز ٹیکس رجسٹریشن پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن کی ہدایت. کہ الیکٹرک کے لیے 7 سالہ جنریشن ٹیرف کی منظوری. 7 سالہ جنریشن ٹیرف کو جماعت اسلامی نے مسترد کر دیا. امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کا کہنا تھا کہ نیپرا حکومت اور کے الیکٹرک کا گٹھ جوڑ ہے. یہ گٹھ جوڑ عوام پر مہنگی بجلی کا بوجھ ڈال رہے ہیں اور ایسے اقدامات قابل برداشت نہیں جس کی مذمت کرتے ہیں. حکومت نے نیپرا اور کے الیکٹرک کی ملی بھگت ہے. یعنی ایک جانب آپ آئی پی پیز کے معاہدے کینسل کر رہے ہیں جو ڈالر بیسڈ معاہدے تھے اور ٹیک اور پے کی بنیاد پر تھے, اور دوسری جانب آپ کے الیکٹرک کو یہ دے رہے ہیں. پانی کی قلت نے شہریوں کو رلا دیا. شاہ فیصل نمبر 4 کے مکین بوند بوند کو ترس گئے. شہری پانی خرید کر استعمال کرنے پر مجبور. شکوہ کیا کام کریں یا پانی بھریں, کبھی پانی مل جاتا ہے کبھی نہیں. ایم پی اے محمد فاروق بولے ہمیں کوٹے کا پانی پورا نہیں مل رہا, ٹینکر نہیں نلکوں میں پانی چاہیے. ہمیں کوٹے کا پانی پورا نہیں مل رہا ہے. میرے سب ڈویژن شاہ فیصل کو میرے پی ایس بہت سارے علاقے ہیں جس کے اندر یہ کہتے ہیں کہ پانی آتا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ 75% آبادی کے اندر پانی نہیں ملتا, اور یہ پانی کا کوٹا یقینی طور پہ کہاں جاتا ہے. پانی تو آتا ہے, پانی جو ہے ٹینکر سے تو لوگوں کو فراہم ہو رہا ہے. ڈسٹرکٹ سینٹرل کا بڑا آباسی شہید اسپتال لاوارث ہو گیا. واحد لیکچر ہال بھی کچرے کا ڈھیر بن گیا. کرسیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار, پنکھے بھی خراب, طلبہ گندگی میں بیٹھنے پر مجبور. شکایات کے انبار لگا دیے گئے. موسمیاتی تبدیلی بڑا چیلنج بن گئی. موسمیاتی بحران و خطائیں کے بغیر حل ممکن نہیں. کراچی پریس کلب میں کلائمیٹ ایکشن کی پریس کانفرنس. یاسر حسین کا 27 اکتوبر کو دوپہر 3 بجے کلائمیٹ مارچ کا اعلان. رہنما فشر فوق فورم کا کراچی میں درخت لگانے پر زور. کہا موسمیاتی بحران سے متعلق شہریوں میں شعور پیدا کرنا ہوگا. آئیں اپنے مشترکہ آواز کو تبدیلی کے لیے ایک طاقتور مطالبے میں تبدیل کریں. آپ کی شرکت بہت اہم ہے تاکہ ہم اپنے پیغام کو بڑھا سکیں اور دوسروں کو اس تحریک میں شامل ہونے کے لیے متاثر کر سکیں. ہماری جو آنے والی جنریشن ہے ان کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے تاکہ وہ جب اقتدار میں آئیں, وہ جب سیٹ پہ بیٹھیں, وہ جب اپنے سسٹم کو سنبھالیں. آزاد کشمیر میں حکومت مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے بنائی. غلام محمد صفی نے واضح کیا بھارت کے خلاف قراردادیں پاس ہو چکی, عمل درآمد نہیں کیا گیا. مرکزی مسلم لیگ کے رہنما ندیم آوان بولے حریت رہنماؤں نے کشمیریوں کی آواز کو بلند کیا. سینیٹر وقار مہدی کا کشمیریوں کی حمایت جاری رکھنے کا اعلان. منشیات اور دھماکہ خیز مواد کی اسمگلنگ کی روک تھام کا مشن. کراچی پولیس نے نیا لائحہ عمل طے کر لیا. کراچی اور بلوچستان کے بارڈر پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات. موچھو چیک پوسٹ پر سوراخ رسا کتوں کا بھی استعمال. یہ کتے جو ہے منشیات اور دھماکہ خیز مواد کو چیک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اس حوالے سے ہمارے پاس جو ہے یہ K9 یونٹ اسپیشل برانچ کا اور یہ بی ڈی والے بھی موجود ہیں, اسی لیے ہم دن رات یہاں پہ سخت سے سخت چیکنگ کر رہے ہیں. محکمہ بلدیات میں جعل سازیوں کا انکشاف. جعلی QR کوڈ کو لگا کر تقرر اور تبادلے اور بھرتیاں ہونے لگی. محکمہ بلدیات کا نوٹس QR کوڈ اور سٹیمپ جعلی قرار. امریکہ کی جانب سے سندھ میں صحت کے شعبے کے لیے اقدامات. گورنمنٹ قطر اسپتال کو موبائل ٹی بی وینز اور ایکس رے مشینیں فراہم. وزیر صحت عزرا پیچوہو اور امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا اسپتال کا دورہ. مختلف شعبوں کا جائزہ لیا. میٹرک امتحان میں تیسری پوزیشن پر طالبہ کے اعزاز میں تقریب. چیئرمین نارتھ ناظم آباد ٹاؤن عاطف علی اور وائس چیئرمین کی طالبہ کو مبارکباد. کہا طلبہ کی ترقی کا راز سوشل میڈیا سے دوری میں پنہاں ہے. گیس کے شعبے سے اچھی خبر. سانگڑ کے بلوچ 2 کنویں سے گیس کی سپلائی سسٹم میں شامل کر دی گئی. بلوچ 2 کنویں سے 5 ملین سٹینڈرڈ کیوبیک فٹ یومیہ گیس کی پیداوار سوئی سدرن گیس کے سسٹم میں دی جا رہی ہے.
शोभा केमिकल इंजीनियरिंग जामिया कराची के तहत सेमिनार वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। रिसाइकलिंग मेथड का इस्तेमाल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के अमल के लिए नागजीर करार दिया। ये सेमिनार बहुत अहम है जहाँ पे हम सस्टेनेबल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली हम जो वेस्ट है उसको ज़ाया कर रहे हैं। पूरी दुनिया के अंदर वेस्ट को रिसाइकिल करके बिजनेस के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। और शेरकाट में रंगारंग टी-डब फैशन शो, रेड कारपेट पर मॉडल्स के जलवे, मारूफ डिज़ाइनर HSY की कलेक्शन भी मुतारिफ। फैशन शो की मेज़बानी मारूफ मॉडल सिंथिया मार्शल ने की। मुल्की और गैर मुल्की फैशन डिज़ाइनर की तैयार कदम मलबूसात की नुमाइश।